सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। सही मानों में इस वक्त पाकिस्तान में हालात तब्दील होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये फैसला तो मुअर्रिख करेगा कि हालात सही समत में तब्दील हो रहे हैं या किसी गलत समत में तब्दील हो रहे हैं, लेकिन हालात बड़ी तेज़ी से तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत बहुत तेज़ी से तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। पाकिस्तान के रियासती इदारों के आपस में ताल्लुकात बहुत तेज़ी से तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं और इसी के साथ साथ मरियम नवाज शरीफ साहिबा का लहजा भी बहुत तेज़ी से तब्दील होता हुआ नज़र आ रहा है। मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आपको दिखाएं कि आज से एक साल पहले यानी इंतखाबात से पहले मरियम साहिबा का लहजा क्या था जब ये केस चल रहा था पैनमा का। नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा एहतसाब अदालत में पेश हुआ करते थे और इलेक्शन करीब था और इलेक्शन में उन्हें सियासी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है उसको कवर करना था, तो वो अपने मुकदमात से मुतालिक किस किस्म का बयानिया लोगों के सामने लाया करते थे, किस सख्त लहजे में, किस सख्त ज़बान में और किन सख्त अल्फाज में। अब तकरीबन एक साल के वक्फे के बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने दोबारा वही लहजा और उन्हीं अल्फाज का इंतखाब किया है। सबसे पहले दिखाएं जी एक साल पहले की मरियम नवाज। मुंसिफों से जिन्होंने नाइंसाफी की और जब सवाल पूछा जाए तो तौहीने अदालत के पीछे छुप जाएं, लेकिन जिन्होंने एहतसाब को इंतकाम बनाया उस एहतसाब का भी एहतसाब होगा। जितने कमजोरियां इस फैसले में हैं, हमें उम्मीद है कि अगर किसी फेयर जज के पास जो कि इस पूरी साजिश का हिस्सा नहीं होंगे, अगर उनके पास ये मुकदमा गया तो हमें उम्मीद है कि इंसाफ के जो तकाजे हैं उनको अमल में लाते हुए ये जजमेंट शायद स्टैंड न करे। किसी किस्म का कोई तकल्लुफ, कोई भरम, कोई पर्दा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने पाकिस्तान की अदलिया और सियासत, पाकिस्तान की फौज और सियासत के दरमियान हायल नहीं किया था। अब एक साल के बाद दोबारा उनके लहजे में वही घन गरज नजर आ रही है। कल मंडी बहाउद्दीन में जो जलसा था उसमें मरियम बीबी ने क्या कहा है, ये जरा देखा। बताओ, जज की वीडियो देखी थी, वो कहता है इस हद तक मुझे ब्लैकमेल किया गया कि मैं खुदकुशी पे मजबूर हो गया और मुझे नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला देने पर मजबूर किया गया। पाकिस्तान की अदलिया के जजों को, अदालती अमल को और मुकदमात को अब प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए से, जलसों के जरिए से सरेआम इस तरह से बेआबरू किया जाएगा। अब ये पाकिस्तान की सियासत का आज का हालिया मंजरनामा है। मैं जरा अब आपको दोबारा एक साल पीछे लेकर जाऊंगा। पहले तो मरियम नवाज साहिबा का आपको लहजा सुनवाया। अब मुस्लिम लीग नून की जो बाकी क़यादत थी वो आज से एक साल पहले क्या कहा करती थी। आज उस क़यादत के लहजे में वो सख्ती नहीं है जो आज की मरियम नवाज के लहजे में सख्ती है, लेकिन आज से एक साल पहले मुस्लिम लीग नून की बाकी क़यादत के लहजे में जो सख्ती थी वो दिखाएं। साहिबान बुग़्ज़ से भरे बैठे हैं और कल उनका बुग़्ज़, उनका गुस्सा उनके अल्फाज में आ गया है। वो कौन से लोग हैं भाई नवाज शरीफ को जिन्होंने नाअहल किया है? इनका हिसाब होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? और वो जज हमारे खिलाफ इस तरह के फैसले दें और हम सरे तस्लीम खम कर लें, नवाज शरीफ इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते। 5 लोगों ने नवाज शरीफ को रुस्वा करके उस दफ्तर से बाहर निकाल दिया। और अब जरा आखिर में दिखाएं कल मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो नारे लगाए हैं। उन्होंने बगैर किसी अदालत के फैसले के मुतालबा कर दिया है कि नवाज शरीफ साहब को रिहा किया जाए। नवाज शरीफ बेगुनाह साबित हो चुका है और मेरे साथ नारा लगाओ कि नवाज शरीफ को रिहा करो, नवाज शरीफ को रिहा करो, नवाज शरीफ को रिहा करो, नवाज शरीफ को रिहा करो। नवाज शरीफ को अब जेल में रखना जुर्म है ना, जुर्म है ना। बगैर किसी अदालती फैसले के, यानी जिस फैसले के जरिए से नवाज शरीफ साहब की बरीयत मुमकिन बनाई जाती, मरियम नवाज साहिबा ने सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की बुनियाद पर, जिसमें उन्होंने अपने तौर पर फाजिल जज से मुताल्लिक एक वीडियो पेश की, वो उसकी बुनियाद पर नवाज शरीफ साहब की रिहाई के लिए बरीयत का फैसला सुना चुकी है। मेरे साथ जो 3 मोतबर शख्सियात मौजूद है, सुमसान बुखारी साहब, ऑनरेबल सीनियर मेंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सूबाई वजीर इत्तलात
हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे। लाहौर से आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर मेंबर 3 दफ़ा के रुकन कौमी असम्बली कैसर अहमद शेख साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से, आपका बहुत शुक्रिया। और आगा रफ़ीउल्लाह साहब कराची से ही रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऑनरेबल मेंबर हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे आगाज़ करूँगा कैसर शेख साहब, बाकी सारी बातें एक तरफ, लेकिन रिहाई का फैसला कोई अदालत सुना सकती है, चाहे वो वही अदालत सुनाए जिसने सजा सुनाई नवाज शरीफ साहब को, या उससे जो आला अदालत है, हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है। लेकिन महज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की बुनियाद पे मरियम नवाज कैसे रिहाई का मुतालबा कर सकती हैं जलसा आम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कहाँ बात तो यही हो रही है कि नवाज शरीफ साहब को रहा करो, और रहा तो वही होंगे, अदालत के थ्रू ही होंगे। अदालत के साथ ही बात हो रही है कि जो कुछ फैसला हुआ, जो आया, उन्होंने एक उनका वर्जन है, उन्होंने एक टेप दिखाई, उन्होंने एक वीडियो का रेफर किया। आप बता दीजिए, आप तो बड़े मोतबर और बड़े सियाने आदमी हैं और बड़े अच्छे मशहूर एंकर हैं, कि क्या जो उन्होंने दिखाई अगर वो सही है तो उस किस्म का इंसाफ होना चाहिए। 3 बार के प्राइम मिनिस्टर जो बने हुए हैं उनके साथ ऐसा होना चाहिए। आपका क्या ख्याल है? बात ये नहीं हो रही कि वो मुतालबा, वो तो मुतालबा कर रहे हैं, अगर ये इस तरह इंसाफ हुआ है तो उसको रिव्यू करें, उसको देखें, उसको फैसला करें, उनको रहा करें। बात ये थी, ये तो सारी चीजें कोई एक दिन में, कोई अभी तो नहीं किसी ने फैसला कर देना, फैसला तो अदालत में करना है, तो अदालत तक की ये बात हो रही है ना। मकसद तो उनका यही है कि जो भी जिसके हाथ में इनकी रिहाई है वो अब उस रिहाई का बंदोबस्त करें कि ये एक इतना मुतनाज़िरा चीज सामने आ गई है। मैं नहीं कह रहा, देखो ना, इसका तो फोरेंसिक जो ऑडिट होगा, इसका बिल्कुल ठीक। आप बताएं ना, क्या इंसाफ आपका सवाल है? आपका सवाल, आपकी रिजर्वेशन बिल्कुल ठीक है कि एक वीडियो सामने आई है जिसने उस एहतसाब के ऊपर एक सवालिया निशान लगा दिया, लेकिन वो वीडियो एक एग्रीव्ड पार्टी ने, जो खुद अक्यूज्ड है, वो अक्यूज्ड पार्टी ने उस वीडियो को सामने रखा है। अब मैं, आप या जलसा आम कोई कॉम्पिटेंट अथॉरिटी नहीं है। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी मुल्क की कोई ना कोई अदालत होगी ना, वो फैसला करेगी कि जो वीडियो मरियम नवाज ने सामने रखी, वो वीडियो और उस वीडियो का कंटेंट नवाज शरीफ साहब की सजा के साथ कहां पे मुतसादिम हो रहा है, तो ये कोई कॉम्पिटेंट कोर्ट फैसला करेगी ना। जलसा आम में आप कहते हैं, नहीं, मैं आपसे मुतफिक हूँ, कोर्ट ही फैसला करेगी। कोर्ट कोई हमारा मुतालबा जो होगा वो कोई भी है, देखिए ना, जो सही इंसाफ की बात है कि हायर कोर्ट्स मौजूद हैं। जब ये फैसला मुतनाज़िया हो गया तो ये कोर्ट्स ही करेंगी। कभी कोर्ट्स के बगैर ये तो नहीं हो सकता कि खुद बखुद नवाज शरीफ साहब रहा हो जाएंगे। लेकिन बात है इसका जो जितनी इंपॉर्टेंस है, 3 बार का बना हुआ प्राइम मिनिस्टर, अगर इस तरह हुआ है जो सामने आई है बात, देखिए ना, अभी तो ये चीज सारी वेरीफाई होनी है, करने हैं। हमने हमारे नायब प्रेसिडेंट, जो नायब सदर है मरियम नवाज, जो बेटी है, लेकिन एक बेटी के हिसाब से बेटी की हैसियत पे देखें ना, एक साल से जेल में है बगैर, और जो उसके ऊपर इस किस्म की इंकशाफ हो जाए तो उसका रिएक्शन क्या होगा, उसके जज्बात किसी भी बेटी के क्या होगा। बिल्कुल, जज्बात बिल्कुल ठीक है। मैं जरा शाह साहब के पास जाता हूँ, लेकिन एक चीज मुझे कैसर शेख साहब, ये जो हम बार बार कहते हैं कि जी 3 दफा के वज़ीर आज़म, 3 दफा का वज़ीर आज़म हो या 1 दफा का वज़ीर आज़म हो, वो हमारे सर आंखों पर और वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। लेकिन ये बार बार जब हम 3 दफा का वज़ीर आज़म कहते हैं तो ये हम किसको डराने की कोशिश करते हैं? हेलमेट कॉल 4 दफा, सर हेलमेट कॉल 4 दफा चांसलर रहा जर्मनी का, 16 साल तक वो चांसलर रहा। जर्मन कौम ने 4 दफा मुंतखब किया, सजा हुई उसको, और उसके बाद वो गुमनामी के जमाने में चला गया। ये लॉजिक से समझ नहीं आती कि 3 दफा रहा तो फिर क्या हो गया सर? नहीं, मैं कोई 3 दफा से मुराद ये है कि वो इतने पॉपुलर आदमी हैं, जो मैं नहीं कह रहा अगर किसी के खिलाफ कोई बात है, इससे पहले उन्होंने तो अपने आप को ट्रायल में पेश किया ना, वो तो कोई 150-200 बार यहाँ तो नहीं आ रहा, वो भी बंद हो जाएगा ना। जी, ये भी बंद हो जाएगा बेटे, नहीं आ रहा ना, आवाज नहीं आ रही। अच्छा, टेलीफोन पे ले रही है, चले जरा आप दोबारा कनेक्ट करते हैं जी, मेरा ख्याल शेख साहब को आवाज नहीं आ रही। सुमसान बुखारी साहब, सर फोरेंसिक का तो हुकूमत कह चुकी है कि फोरेंसिक होगा, लेकिन जो टेम्परेचर मरियम बीबी ने कल सेट कर दिया है सियासत के अंदर, उससे तो ये लग रहा है कि अब ये दर्जा हरारत को कम नहीं करने देगी मुस्लिम लीग नून, और वो हर हाल में इस बात का हिसाब मांगेगी हुकूमत से भी और अदलिया से भी कि जज अरशद मलिक साहब की ये वीडियो जो है, इसका किस हद तक ताल्लुक है नवाज शरीफ साहब को सजा देने में। अर्ज ये है कि मरियम बीबी ये सोचे समझे मनसूबे के तहत कर रही हैं,
اور میں سمجھتا ہوں شی از ناٹ ڈوئنگ اینی سروس ٹو دا پارٹی, she is not doing any service to her father, she is not doing any service to the country, and actually وہ ملک میں قانون کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف, اور اب تو ان بٹوین بھی نہیں, اب تو وہ واضح طور پہ فوج کو اور عدلیہ کو نشانہ بنا رہی ہیں. جو ان کی پرائیویٹ میٹنگز ہوتی ہیں وہاں پہ تو ویسے ہی ہوتے ہیں, اور انفارچونیٹلی بہت ساری باتیں تو ایسی کرتی ہیں جو ہمارے دشمنوں کی زبان ہے, پاکستان کے دشمنوں کی زبان ہے, بہت ساری باتیں وہ ایسی کرتی ہیں. باقی یہ ان کی پرسوں کی پریس کانفرنس, کل کا منڈی بہاؤالدین میں جلسے کی کوشش, یہ چیزیں ہیں ان کی فرسٹریشن کو شو کرتی. اور فرسٹریشن کیا ہے آپ دیکھیے, حالانکہ جو سہولت انہیں ملی ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ میں, ایک کنوکٹ خاتون ہے, ایک کنوکٹ انڈیویجول ہے جس کی سزا سسپینڈ ہوئی ہے, اور جو خود سزا یافتہ ہے وہ جا کے لوگوں کو عدلیہ کے خلاف اکسا رہی ہیں, وہ جا کے مختلف باتیں کر رہی ہیں, وہ موٹر وے کے بیریئر توڑ رہی ہیں, وہ انہوں نے, اور اس میں ایک اور چیز بھی وہ کر رہی ہیں کہ اپنے چچا کو سائیڈ لائن کر کے یہ پیغام بھی مسلم لیگ نون کے ہارڈ کور کو لوگوں کو دے رہی ہیں کہ شہباز شریف کا بیانیہ مختلف ہے, میرا بیانیہ مختلف ہے. شہباز شریف از نو ون. کبھی ایسے بھی ہوا ہے کہ صدر جو ہے وہ سائیڈ لائن ہوا اور وہ بھی لیفٹ سائیڈ پہ بیٹھا اور وہ سینٹر سٹیج پہ بیٹھی, جو بھی ان کا دل آیا وہ ہرزہ سرائی فرما رہی ہوں عدلیہ کے خلاف, فوج کے خلاف. اور یہ جو یہ کرتی ہیں, مجھے یہ بتائیے, سلیکٹڈ روز کرتی ہے, ذرا سلیکٹر کا نام تو بتا دیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنی منافقت کی وجہ کیا ہے. ان کو یہ چاہیے مریم بی بی کو کہ اپنے گناہوں کی معافی مانگے, قوم سے. دیکھیں قومیں تبھی ترقی کرتی ہیں جب وہ اپالوجیز کرے اپنے گناہوں کی, کہ ہاں جی ہم نے یہ مال کھایا ہے, ہم نے یہ پیسے کھائے ہیں, ہم نے یہ فیلنی کی ہے, ہم ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا منی ٹریل نہیں ثابت کر سکے, میرے 2 بھائی ابھی بھی مفرور ہیں. یہ ساری باتیں ہیں, آ کے پیش کریں. اور پھر جو یہ کہتے تھے, آپ کو یاد ہوگا انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ ان کے والد گرامی, ان کے چچا محترم نے یہ تقریریں کی کہ اگر عدلیہ ہمیں گناہگار ثابت کر دے تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے. ریکارڈ کا حصہ نکالیں, آپ کے آرکائیوز میں پڑا ہوگا. پھر انہوں نے سیاست چھوڑی یا دشنام درازی شروع کر دی. تو عرض یہ ہے میرے بھائی کہ یہ لوگوں کو, اگر میں آپ کو کوئی بات سمجھاؤں گا امیر عباس جو میرے میں نہیں ہے, یا ایک گناہ میں کرتا ہوں تو میں کہوں گا امیر عباس یہ گناہ آپ نہ کریں, تو آپ حق بجانب ہیں مجھ سے یہ پوچھنے کے کہ سمسام بھائی پہلے اپنا دامن تو درست کریں, پہلے اپنے گریبان میں تو جھانکیں, پھر مجھے آپ تنبیہ کیجئے گا. جو خود کنوکٹ ہے جب تک وہ یا تو اعلیٰ عدلیہ ان کو پاک کر دے. دیکھیں جیسے حدیبیہ ہے, میں کہتا ہوں حدیبیہ از دا مدر آف دا آل کرپشن, مگر اب عدالت نے بند کر دیا ہے تو ہم عدالت کو گالیاں تو خدا نخواستہ نہیں دے رہے, کوئی ایویڈنس کی کمزوری ہوگی, کوئی انہوں نے مینج کر لیا ہوگا, نام جج پہ الزام لگا رہے ہیں. دوسرا یہ کہ جج صاحب چلے گئے ہیں واضح طور پہ کورٹ میں بھی, اور انہوں نے استدعا کر دی ہے کہ اس کا فورنزک آڈٹ کرایا جائے, اور یہ مختلف اوقات کی ہیں. آپ یقین کیجئے یہ پنڈورا باکس میڈم نے خود ہی کھول دیا ہے. یہ جب نکلے گا تو یہ ڈبنگ کہاں کی گئی, ان کے ٹکڑے کہاں جوڑی کیے گئے, کون سے ٹیکنیکل لوگ, کون سے میڈیا کے لوگ, کس نے ان کا کیا, وہ ساری چیزیں آ جائیں گی. پھر دیکھیں جو آپ نے سلیکٹڈ والی بات لیکس دیکھیں, جو آپ نے سلیکٹڈ والی بات کی ہے وہ ذرا میں چاہوں گا ذرا کل دیکھیں آپ لوگ نعرہ لگاتے تھے گو نواز گو. مریم بی بی نے کل جو نعرہ دے دیا سلیکٹڈ والا, ذرا میں چاہوں گا آپ دیتے ہیں جی, نعرہ دکھا دیں. آج کے بعد اگر یہ نالائق اعظم اپنی نااہلی اگر کرپشن کے پیچھے چھپانے کی کوشش کرے نا تو اس کا گریبان پکڑنا. عوام کے اوپر مہنگائی کی قیامت توڑنے والے استعفیٰ دو, گھر جاؤ. بولو استعفیٰ دو, گھر جاؤ. بولو گو سلیکٹڈ گو, گو سلیکٹڈ گو, گو سلیکٹڈ گو. جی بخاری صاحب ایسے ردیف قافیہ تو صحیح ملا دیا انہوں نے. آپ گو نواز گو کہتے تھے, وہ گو سلیکٹڈ گو کہہ رہی ہے. مضحکہ خیز گفتگو, ایک ہی بات کی ریپیٹیشن, کسی بھی چیز کے بغیر گالیاں, کسی بھی ثبوت کے بغیر دروغ گوئی. میں اس پہ افسوس ہی کر سکتا ہوں. اچھا نہیں, لیکن وہ دیکھیں آپ تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو اپنی جگہ پہ, لیکن ان کے سامنے جو ان کے ورکر کھڑے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں کہ شیر ایک باری پھر, ان کی کنزمپشن کے لیے تو مریم نواز کو یہی چاہیے نا. عدالت جو بھی کر رہی ہے وہ بات کی بات ہے, لیکن ان کی کنزمپشن کے لیے. میرے بھائی میں آپ کو اپنی چیز بتاتا ہوں. دیکھیں میرا ایک سیاسی پہلو ہے, ایک میرا پہلو یہ بھی ہے کہ میں ایک بہت بڑی درگاہ سے تعلق رکھتا ہوں,
جو ہمارے تعلق والے لوگ ہیں یا جو میرے باپ دادا کے ماننے والے لوگ ہیں ان بیچاروں کو جس طرف مرضی ڈال دوں، مگر یہ تو میرے ضمیر کو چاہیے نا کہ میں ٹھیک طرف ڈال دوں. بالکل ٹھیک ہے. یا یہ چاہیے کہ ملک و قوم کے خلاف کھڑا کر دوں، ملک کے اداروں کے خلاف کھڑا کر دوں. ذمہ دار نیچے کھڑے ہونے والے نہیں ہیں، وہ تو سادہ لوگ ہیں. کچھ ان میں کاریگر بھی ہوں گے مگر زیادہ تر سادہ لوگ ہیں. وہ ہیں جو ایک سسٹمیٹک کمپین فورن لابیز کو ہائر کر کے فوج اور عدلیہ کو بدنام کر رہے ہیں. ذمہ دار وہ ہیں. برین واشنگ کر رہے ہیں جو لوگوں کی. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں برین واشنگ ایکچولی اٹس آل آؤٹ آف فرسٹریشن اینڈ ڈیسپریشن پار ایکسیلنس. یہ ایک ماضی میں ذرا دکھاتے ہیں جی. یہ کال جو ہے یہ خیر کال تو نہیں ہے، ایک ایسی گفتگو ہے کہ جس کے بارے میں جس کے حق میں بھی بہت سارے دلائل ہیں اور جس کے خلاف بھی بہت سارے دلائل ہیں. یعنی جو جج صاحب کی ویڈیو مریم صاحبہ منظر عام پر لے کر آئی ہیں، لیکن ایک ٹیلی فون کال آپ کو سنواتے ہیں. اس کال کے اوپر عدالت نے جو بھی فیصلہ کیا ہے قابل احترام ہے ہمارے لیے، لیکن پہلے سنوا دیں ذرا پہلے جی ملک قیوم صاحب کو جو کال گئی تھی. بات کریں گے. جی میاں صاحب السلام علیکم. بڑی مہربانی تھی سناؤ. بس تھوڑی گاؤں سر تھوڑا گاؤں گاؤں نے بات سر تھوڑے بس تھی پڑھائی ہو وہ ایک تعلق گزارش کی تھی سر وہ میں ختم کرتا ہے. بڑی مہربانی. دوسرا کا معاملہ ہے. اچھا مینو انہوں نے کیا جی بڑے بھائی صاحب کی مہربانی کر کے ذرا دھیان کرنا چاہتے تھا. کیا چاہ رہی سر میں نے. اچھا انہوں کی ہوا جی وہ تھوڑا کوئی اپنا کیس ہی نہ ہے جی ہاں سرور کا خیال کرنا چلو جی کوئی بس کرتا ہی میاں صاحب نے کیا خیال ختم ہوگا. بڑی مہربانی. تھینک یو. رائٹ جی. یہ شہباز شریف صاحب پر الزام ہے کہ اس وقت کے ہائی کورٹ کے جج جسٹس قیوم صاحب کو کال کر کے اور زرداری صاحب کے خلاف اور باقی جو اپنے لوگ ہیں ان کے حق میں فیصلے لینا، اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف فیصلے لینا، پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف فیصلے لینا. اگر رفیع اللہ صاحب آپ تو خود وکٹم ہیں اس قسم کے احتساب کے، تو آج آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ ہم تو آج بھی اس قسم کے احتساب کے وکٹم ہیں. بات یہ ہے کہ الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے یہاں بیٹھ کر ایز اے کینڈیڈیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے کہ کم سے کم پیپلز پارٹی کا اس طرح کا چہرہ تو قوم نہیں دیکھ سکتی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی مذہب کا حال، کبھی قومیت کا، کبھی نفرت کا، کبھی انتقامی سیاست کا. الحمدللہ ہم نے ہمیشہ اس بات پر یقین رکھی ہے کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے. باقی چیزیں وقت کے حساب سے مینیج ہو جاتی ہیں، لیکن آج المیہ یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ سائڈ سے جو نالائکی والی بات کی جاتی ہے وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ اگر کاش سمسام بخاری جیسے لوگوں سے اگر یہ رائے لے تو میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو کل اتنا بڑا سارا دن جو میڈیا پہ یہ ایک سیاسی ایکٹیویٹی چلتی رہی ہے، اس میں نان پولیٹیکل لوگ اور وہ لوگ جو اس تمام چیزوں سے آشنا نہیں ہے، جو ہمیشہ ڈکٹیشن لے کے آمریت کی بی ٹیمیں جب بھی کام کرتی ہیں وہ اس قسم کی پھر کام کرتے ہیں. کیا جاتا تھا اگر آپ کل ایک پرمیشن دے دیتے ایک گراؤنڈ کے اندر مریم صاحبہ جا کے جو بھی انہوں نے جلسہ کرنا تھا یا جو ان کے سننے والے تھے وہ جا کے سن لیتے. کل آپ نے خواہ میں یہ یہاں روڈ بند کرو، یہ کرو، وہ کرو. ہم جو چاہتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ خدا کے لیے آپ جمہوریت کرتے ہیں. جمہوریت کے پاس جو کچھ جمہوری کارکن آئے گئے ہیں تو ان سے ہی صلاح لے لیں، ان سے ہی مشورہ لے لیں کہ اس سچویشن میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. اگر کل یہ ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤدین کو نہ ان کی ایڈمنسٹریشن کو منع کرتے اور وہ پرمیشن دیتے کچھ نہ ہوتا. یہ آپ خود ایک چیز اس طرح کریٹ کر دیتے ہیں کہ پھر آپ کو اس کے اور جرم کرنے پڑتے ہیں. آغا صاحب اس پہ بخاری صاحب موجود ہیں، وہ میرا خیال بہتر جواب دیں گے، لیکن جو ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ حکومت نے منع نہیں کیا. حکومت نے صرف کہا تھا کہ آپ اس وینیو پہ جو مطالبہ کر رہے ہیں جلسہ کرنے کا آپ اس وینیو پہ نہ کریں، آپ وینیو بی پہ کر لیں. امیر عباس صاحب کو جواب دے دیں. جی بلکہ آپ بخاری صاحب جواب دے ہی دیں، پھر میں آغا صاحب سنوا رہا ہوں. نہیں میں دیکھیں سمسام بخاری صاحب کو یہ پتہ ہے کہ آج تک جتنے جلسے ہوئے یہیں ہوئے ہیں.
मंडी बहाउद्दीन का मुझे पता है। अच्छा जी बुखारी साहब। अच्छा मेरी आगा साहब मेरी अब बात सुन लें। मैं मंडी बहाउद्दीन से ताल्लुक़ तो है, लेकिन मैं मंडी बहाउद्दीन का रहने वाला तो नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल मंडी बहाउद्दीन हमारा आना जाना होता है। मेरी अर्ज़ सुन लें आगा साहब, मैं ज़ाती तौर पर हम ये बिलीव नहीं करते कि किसी को जलसे से या जुलूस से या कॉर्नर मीटिंग से या व्हाटएवर उसको रोका जाए अनटिल एंड अनलेस वो अवाम के और हुकूमत के मतलब माल को, जान को नुकसान ना पहुँचाए। अर्ज़ ये है कि वहाँ पे किसी ने इनको नहीं रोका। अभी इनका एक ट्वीट चल रहा है जी कि खुदा न खास्ता मियाँ साहब का खाना बंद कर दिया गया है, क्या वो सच है? अर्ज़ ये है कि ये एक इन्होंने एक झूठ का तूफ़ान खड़ा कर दिया है। और एक ये जो नए ऐप्स आ गए हैं, अब मेरे जैसे बंदों को तो वो ऐप्स उतने खुद चलाने भी नहीं आते। हमने तो एक बड़ी वज़ादारी की सियासत की थी, पता नहीं किस तरफ जा रहे हैं हम। लेकिन बात ये है कि मैं आपको अर्ज़ करूँ कि उसमें रोज़ की दरोगोई, रोज़ का झूठ। अर्ज़ ये है कि आजकल मानसून शुरू हो चुका है, वहाँ पे पानी था उस ग्राउंड में। फिर देर वाज ए सिक्योरिटी इशू। खुदा न खास्ता मरियम बीबी की सिक्योरिटी का हुकूमत के पास टूल होते हैं, कोई ऐसा मसला हो तो उसमें करके जलसा अगर रोकना होता तो फिर मंडी बहाउद्दीन ना जाया जाता, फिर मंडी बहाउद्दीन की सड़क पे जलसा ना हुआ जाता, बल्कि इनकी तो इज्जत रहेगी। सड़क पे जलसा हो गया तो वो कुछ ना कुछ जो है वो करके। अर्ज़ ये है कि मैं आपको ये अर्ज़ करूँ कि ये सिर्फ़ एक इनका इल्ज़ाम है। और मैं ये पीपल्स पार्टी वालों से कहता हूँ कि आपने और कितना डंगे जाना है। आपने जितनी ये बैत कर ली है पंजाब में, आपने पार्टी खोली है। राना सनाउल्लाह जैसे बंदे को आप डिफेंड कर रहे हो जो आपको गालियां देता रहा है। आप कहते हो हम प्रोग्रेसिव है, और जो हार्ड कोर और हार्ड लाइनर और दहशत गर्दों को सपोर्ट करने वाले उनको आप सपोर्ट कर रहे हैं। खुदा के जान रहे आप ये तो पहले बता दो कि आप जमहूरियत के साथ हो या नून लीग के साथ हो। चले बुखारी साहब, आपने मौजू थोड़ा सा फेर दिए, मुझे एक ब्रेक की इजाजत दें आप, ताकि फिर मैं आपने शुरू किया मैं वापसी पर जरा यहीं से वापस आऊंगा कि आपको बल्कि बहुत ही एक्सक्लूसिवली दिखाएंगे जी जो मोहतरमा ने नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा था और जो 99 का कू हुआ था। हालांकि मोहतरमा को जमहूरियत की चैंपियन समझा जाता था, लेकिन उन्होंने क्या कहा था उस कू के बारे में। और इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने आज एक बहुत ही सख्त स्टेटमेंट दी है। ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद खुश आमदेद। ब्रेक से पहले सुमसान बुखारी साहब ने आगा साहब को तंजन कहा कि जी पीपल्स पार्टी का जाला होना तो ठीक है, लेकिन ये कौन सी पीपल्स पार्टी है जो मुस्लिम लीग नून के हाथों पर बैत कर चुकी है। तो मैं चाहूँगा कि ज़रा बीबी ने क्या फरमाया था अपनी ज़िंदगी में परवेज़ मुशर्रफ साहब का, और उन्होंने मुवाजना किया था नवाज शरीफ साहब का और परवेज़ मुशर्रफ का, दिखाएं ज़रा। और जब 12 अक्टूबर 1999 को मार्शल लॉ लगा तो उस वक्त मोहतरमा ने उस मार्शल लॉ पर, हालांकि मोहतरमा को जमहूरियत की तस्वीर और अलामत समझा जाता था, मोहतरमा ने उस मार्शल लॉ के बारे में क्या कहा था सुनवाएं से। यानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने इस कू को वाज़े अल्फाज में कंडेम नहीं किया, बल्कि दबे अल्फाज में किसी तरह वेलकम कहा था। तो आगा साहब, अब मोहतरमा की रूह को क्या आप तस्कीन पहुंचाते हैं जब आप उन्हीं नवाज शरीफ साहब के लिए आज पूरी पीपल्स पार्टी जो है वो कमर बस्ता हो चुकी है नवाज शरीफ साहब को बचाने के लिए? देखें अमीर अब्बास भाई, मैं पहले भी शमशान भाई की बात पे भी कह चुका हूँ। एक फिर मोहतरमा साहिबा के हवाले से जो ये आपने क्लिप चलाएं तो आप अगर काश वो मसीहा के जमहूरियत वाले भी चला देते तो तस्कीन हो जाती। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, हम कतहन मेरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सियासत के साथ ना वाबस्तगी है, ना मैं ऑन करता हूँ, ना मुझे कोई ज़रूरत है। हम सिर्फ़ और सिर्फ इनकी नालायकियाँ, इनके गैर जमहूरी अंदाज में जो इनके हथकंडे हैं उसकी वजह से हमें वो बात करनी पड़ती है। देखें राना सनाउल्लाह, अगर हम उनको अच्छा बोलते तो हम उनको पार्टी से ना निकालते। अगर राना सनाउल्लाह को हम अच्छा बोलते तो हम, और वो एक प्लेटफॉर्म पे एक जगह कतहन नहीं, हमने कहा कि ये जो राना सनाउल्लाह के साथ आपने किया ये तरीका कार गलत है, ऐसा होना नहीं चाहिए। ये जमहूरियत का हुस्न नहीं है, ये आप मुल्क को जमहूरियत की पटरी से उतारने की तरफ लेके जा रहे हैं। खुदा वो दिन ना लाए कि मैं मुस्लिम लीग नून की
یہاں پر وکالت کروں یا مسلم لیگ نون کی، ہمیں ہر ماضی کا ہر روزہ ہمیں یاد ہے۔ آغا صاحب میں اب آپ کو یہ بھی چلے، اب رانا ثناء اللہ کا ذکر آ گیا تو اب کیا کہہ رہے ہیں، ہمارے پاس بھی آرکائیو ہوتی ہے، ہم تھوڑا کام کر رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے، تو ذرا رانا ثناء اللہ صاحب نے جو کہا تھا جی بلاول صاحب کے بارے میں، بہت پرانی بات تھی، کچھ عرصہ پہلے، دکھا دے ذرا۔ آغا صاحب پہلے جب پیپلز پارٹی کو ہم یہ دکھاتے تھے تو پیپلز پارٹی غصے میں آ جاتی تھی اور نون لیگ کو چھوڑتی نہیں تھی، آج پیپلز پارٹی کا جواب ہی کچھ اور ہوتا ہے نون لیگ کا۔ نہیں، آج بھی ہمارا جواب وہی تھا، وہی ہوگا جو پہلے تھا۔ دیکھیں ہم نے اس قسم کی سیاست کہاں کی ہے، کب ہم نے یہ ذاتیات کی بات پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہے؟ یہ سیاست جب انہوں نے کرتے تھے تب بھی ہم ان کا برا بولتے تھے، آج اگر ہمیں ان کی نالائکیوں کی وجہ سے ان لوگوں کی بات کرنی پڑتی ہے تو یہ پی ٹی آئی کی نالائکی ہے، یہ پی ٹی آئی کی ایک غلط طرز حکمرانی ہے۔ پھر میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے رانا ثناء اللہ نے یہ جتنی بھی باتیں آپ نے ابھی سنائی ہے، اس قسم کی باتیں پاکستان پیپلز پارٹی نہ کرتی ہے، نہ اس پہ بلیو کرتی ہے، نہ یہ سیاست ہم لے کے آتے ہیں۔ ہم بات کریں گے آپ سے 22 کروڑ عوام کی، ہم بات کریں گے 22 کروڑ عوام کو کس طریقے سے ریلیف ملے گا، ہم بات کریں گے کہ ان کی طرز حکمرانی کیسے صحیح ہونی چاہیے، ہم بات کریں گے کہ یہ جمہوری نظام کس طریقے سے چلے، ہم بات کریں گے کہ خدا نخواستہ یہ ڈیریل نہ ہو جو کہ پی ٹی آئی اس طرف لے کے جا رہی ہے۔ آج دیکھیں نا، ابھی میں آپ کے سامنے یہ گروپ میں دیکھ رہا ہوں کہ 3 آپ نے میڈیا چینلز بند کر دیے، تو یہ کام تو جمہوریت میں نہیں ہوتا تھا، یہ امریت کی نشانی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آغا بھائی ذرا میں شیخ صاحب کو بھی شامل کر لوں، ابھی کچھ دیر پہلے ٹویٹ آئی ہے جی مریم نواز شریف صاحبہ کی، قیصر احمد شیخ صاحب، جس میں وہ فرما رہی ہے، میں پڑھ کے سنوا دیتا ہوں جی۔ جعلی حکومت نے نواز شریف صاحب کے گھر کے کھانے پر پابندی عائد کر دی ہے، کھانا لے جانے والا سٹاف پچھلے 5 گھنٹے سے جیل کے باہر کھڑا ہے، میاں صاحب نے جیل کا کھانا کھانے سے انکار کر دیا ہے، اگر انہوں نے اگلے 24 گھنٹے میں یہ پابندی واپس نہ لی تو میں عدالت سے رجوع کروں گی، عدالت سے بھی مدد نہ ملی تو میں کوٹ لکھپت جیل کے باہر جا کر بیٹھوں گی، بھوک ہڑتال بھی کرنا پڑی تو کروں گی، ان ظالموں پر مجھے بھروسہ نہیں ہے، یہ میاں صاحب کے کھانے میں کچھ بھی ملا سکتے ہیں، اس بات کو دھمکی نہ سمجھا جائے کیونکہ میں یہ کر گزروں گی۔ قیصر صاحب، اب اگر جیل مینول کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ باقی سے روز کے معمول کے مطابق قیدی کا کھانا گھر سے آ سکتا ہے تو پھر تو یہ حق ہر قیدی کو حاصل ہے، پھر تو مریم صاحبہ کی شکایت بجائے، لیکن اگر ایسا کچھ جیل مینول میں نہیں ہے اور کبھی کبھی ٹھیک ہے لیکن معمول کی بنیاد پر کھانا لانے کی اجازت نہیں ہے گھر سے، تو پھر کیوں مستقل بنیادوں پہ نواز شریف صاحب کو یہ سہولت دی جائے؟ امیر عباس، آپ یہ جو ساری باتیں کریں، مجھے کیونکہ میں اس کا ایکسپرٹ نہیں ہوں اور نہ ہی میرا انٹرسٹ ہے اس میں، میرا انٹرسٹ تو یہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں، جو ہم کنفرنٹیشن کس لیول تک لے جا رہے ہیں، کیا ہم انڈیا کے پرائم منسٹر مودی سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں، اور اپنے جو حالات ہو گئے ہیں اس وقت، تو ہماری اسٹیٹ، ہماری ریاست، ہمارا ملک اتنے بڑے بحران میں ہے، سارا ملک آج بند ہے، جو غربت ہو رہی ہے، جو بے روزگاری ہو، جو ان کا حال ہو رہا ہے، آپ 22 کروڑ بندوں کی بات کیوں نہیں کر رہے؟ آپ چند افراد کی بات کرتے ہیں، ضرور کریں، بالکل کریں، اور ان پہ میں سمجھتا ہوں عوام سمجھتے بھی ہیں کیا۔ میں تو آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 2 دن پہلے عمران خان صاحب نے یہ بیان دیا جب میاں شہباز شریف صاحب نے کہا نا کہ اتنا کسی سے کرنا انتقام جو آپ سہ سکو، تو انہوں نے کہا جی میں تو موت بھی سہ سکتا ہوں۔ ارے بھائی، ہم کہاں چاہتے ہیں؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کرے آپ کو زیادہ زندگی ملے، آپ ملک کی خدمت کرو، آپ ملک کو کنٹریبیوٹ کرو، آپ اسی نعرے سے آئے تھے۔ یہ کیوں موت کی باتیں سارے لیڈروں نے آپس میں کرنی شروع کر دی ہیں؟ ہم پاکستانی ہیں، ہم کہیں ریکنسلیشن کریں۔ آج امیر عباس آپ کے پروگراموں میں ہمارا ملک کہاں رہ گیا؟ ہم ان جھگڑوں میں، ان کنفرنٹیشن میں، یہ سارے ایک دوسرے سے لڑائی کسی حد تک تو پہنچا دیے، ہر حد تک۔ ہم دیکھیں نا، کنٹینر 4 مہینے رہے، اب آج جلسے ہو رہے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ کسی نے لوگوں کی بھی سننی ہے۔ آپ بات تو اس پہ آئے تھے، وعدہ تو یہ کر کے آئے تھے کہ لوگوں کو مثبت جذبات جو ہیں بہتر کریں گے۔ آج ہمارا ملک کہاں پہنچ گیا؟ آپ کے مثبت جذبات جو آپ کہہ رہے ہیں، سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا مینول ہے، کیا ہو سکتا ہے پتہ ہو۔ آپ کے مثبت جذبات کی بالکل قدر کرتے ہیں، جو آپ فرما رہے ہیں کہ حالات بہتری کی طرف جانے چاہیے،
सियासी दुश्मनी नहीं बढ़नी चाहिए। लेकिन सवाल सर ये ना कि जब आपकी माजी में आज हालात सर, आज जब आपकी हुकूमत रही सर, महंगाई 13% तो खुद हुकूमत कह रही है, जब आपकी हुकूमत कह रही है कि 13% महंगाई होगी, और मैंने असेंबली में कहा है, 13% नहीं 20% होगी। शेख साहब, जब आपकी हुकूमतें रही, पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, तो आप लोग जेल मैनुअल में पाकिस्तान में जेल रिफॉर्म्स लेकर आते, पाकिस्तान के हर कैदी को ठंडे फर्श पर सोने के बजाय उसको गद्दा या बिस्तर दिया जाता, पाकिस्तान के हर कैदी को एसी दिया जाता, पाकिस्तान के हर कैदी को अखबार और टीवी दिया जाता, पाकिस्तान के हर कैदी को घर से खाना लाने की सहूलत दी जाती। ये आपने सलाह आम सबके लिए कर देना था ना। मैं आपसे अमीर अब्बास, मैं आपसे मुतफिक हूँ, नहीं मैं आपसे मुतफिक हूँ कि और पता नहीं क्या क्या होता। यही तो मैं बात कर रहा हूँ कि मिल बैठ के काम करें, आज जो ज़रूरत है आज करें। चलो जो कुछ पिछला हो गया, हमारा मुल्क कहाँ रह गया, हम दुनिया में सबसे आखिर हो गए। हम क्या देख रहे हैं, इंडिया हमारे देखते देखते हमसे 4 गुना मईशत थी। 90s में IMF मिसाल दिया करता था, इंडिया को हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहता था। हमने आपस में लड़ झगड़ के यहाँ तक तो मुल्क को पहुँचा दिया। फर्दर क्या हम चाहते क्या हैं? 4-5 तो जमहूरी हुकूमतें आ गई ना, कमेटी यहाँ रही, PTI बाग भी, हमने भी हुकूमत गुजारी। क्या हुआ? करप्शन 4000 अरब रुपए की इस वक्त करप्शन हो रही। हम तवज्जो करें, हमारे मुल्क के लोगों का हाल क्या है, गुर्बत का लेवल क्या है। जब हम अपने हलकों में जाते हैं वो कहते हैं हमें नौकरी, मुझे जब मेरे यंगस्टर्स मुझे कहते हैं ना कि हमारे पास पढ़ लिख गए हैं, हमारे पास ये डिग्री हैं, हमारे पास रोज़गार नहीं है, हम उसकी तरफ कोई, मैं तो ये सोच के आया था, मैं तो अपना कराची में चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का प्रेसिडेंट था, बिजनेसमैन का ना, मैं चंडियोट में रहता हूँ, मेरी फैमिली भी वहाँ नहीं है, मैं छोड़ छाड़ के ये सोच के आया कि मैं वहाँ कंट्रीब्यूट करूँगा। यहाँ 10 महीने से जो आपस में जो कुछ दुश्मनाम तराजी हो रही है वो कोई भी कर रहा है, मैं किसी एक को उसमें नहीं है, सब तरफ से हमें चाहिए कि मिल बैठे, चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, हम मुल्क को आगे किस तरह बढ़ाएंगे, मुझे ये बताइए कौन बढ़ाएगा? इमरान खान अल्लाह करे उनको, हम उसके लिए अच्छी विश करते हैं कि वो उन्होंने जो वादे किए थे लेकिन किया क्या है? चले ख्वाहिश आपकी अच्छी है, टैक्स नहीं लगाएंगे, ख्वाहिश आपकी अच्छी है, मेरे साथ फाइनेंस कमेटी में, लेकिन हमारे जो सियासी रवैये 980 अरब रुपए के इनडायरेक्ट टैक्स, जो ख्वाहिश आपकी, मैं जरा बुखारी साहब को शामिल आज 13% महंगाई वो कह रहे हैं, मेरे ख्याल में 20% हो रही है। मैं बुखारी साहब को शामिल कर लूं, किसी की तवज्जो है? बुखारी साहब, एक तो मरियम बीबी के ट्वीट पर ख्वाहिश अच्छी लगती है, खान की नीयत आपको अच्छी लगती है। मैं वो नीयत का पूछता हूं ना बुखारी साहब से। बुखारी साहब, एक तो जो ख्वाहिश इनकी अच्छी है कि भाई बहुत हो गया, बहुत लड़ लिया है, अब खुदा के लिए मिल बैठ के चलें, काम मुल्क को आगे चलाएं, लेकिन इस ख्वाहिश के साथ फिर ये कंडीशंस रखते हैं ना कि करप्शन वालों को छोड़ दिया जाए, जिन्होंने मुल्क के साथ कुछ किया उनको हाथ ना लगा जाए। ख्वाहिश बहुत अच्छी है, तो ये दो चीजें बुखारी साहब कैसे चल सकती है? नहीं, कोई कंडीशन नहीं। करप्शन को पकड़े, गरीब आदमी का ख्याल करें जी, करप्शन को नहीं छोड़े, गरीब आदमी को ख्याल करें। पहली बात नहीं तो ये जो कर रहे हैं ये गरीब आदमी के लिए कर रहे हैं, ये करप्शन के लिए कर रहे हैं, करप्शन के बचाने के लिए अदलिया को गालियां दी जा रही हैं, थ्रेट कर रहे हैं। ये थ्रेटिंग की अर्ज ये है कि जेल मैनुअल के मुताबिक, यार मैंने कहा क्या करप्शन लगा रखी है, 1 साल तो हो गया, करप्शन के अलावा और कोई लफ्ज ही नहीं आपके पास। आप मुल्क की बात करेंगे, मुल्क को कहां लेके जा रहे हैं? किबला मेरे मुल्क की बात हम करें या आप करें जो इंडिया को दावतें देते हैं? सुनाए पर बात करप्शन से हटके भी कोई करे ना, करप्शन तो करते करते हमें 2.5 साल हो गए। पकड़ लें जो करप्ट है उसको पकड़ लें, तकलीफ देती है, अदालतें फ्री हैं। जी सुने ना, सुनाए ना, आप तो साहब बड़े काबिल कदर बंदे हैं, आप सुनाए हमें, आपकी बात हम सुनना चाहेंगे, आप सुनना चाहेंगे जी सर। कि देखें, अभी आपने करप्शन पे पूछा, मैं समझता हूँ कि इन्होंने कहा जी करप्शन को छोड़े, मैं कहता हूँ एक को भी ना छोड़ें। वो जिस जमात में है, जिस फील्ड में है, जो वो कर रहा है, एक को भी ना छोड़े। करप्शन ख़त्म होगी तो आम आदमी का एतमाद बहाल होगा, करप्शन ख़त्म होगी तो आवाम का पैसा आवाम के पास आएगा, करप्शन पे डेटरेंस होगी तो आगे आवाम का पैसा आवाम पे लगेगा, वरना एक सोसाइटल डिफेक्ट है, होता रहेगा। दूसरी बात ये कि ये बात करते हैं इसकी जेल मैनुअल की। जेल मैनुअल में बड़ी खूबसूरत बात की, मुझे ये बताएं कि क्या बाकी कैदियों को इजाज़त है इस चीज़ की? कैदी की हिफाजत जेल की जिम्मेदारी है जब वो वहाँ रहे। मियां नवाज शरीफ साहब के केस में तो जाहिर है कि वो उनके ऊपर जो केसेस हैं और वो जो करके, और वो बच्चों की तरह रूठ जाते हैं, मैंने खाना नहीं खाना, मैंने डॉक्टर को नहीं दिखाना। अर्ज़ ये है कि उनको ये भी नहीं कहा गया कि जो एक आम कैदी वो तो ये बेचारे खा ही नहीं सकते, ये सिस्टम की कमज़ोरी है कि आम कैदी जैसा खाना। मकसद ये है कि आप मुलाकात पे जाएं तो चले जाएं, जब खाना ट्रांसफ़र होता है तो दे आर मैनी रिस्क इन देम। कोर्ट में जाना मरियम बीबी का हक है,
कोर्ट ने ये भी तो एक्सेप्शन दी हुई है ना कि मरियम बीबी कन्विक्ट है मगर सजा सस्पेंड है, जलसे कर रही हैं, तो कोर्ट ये इजाज़त दे दे कि उनका खाना रोज़ घर से आएगा सर तस्लीम खान में। सही है, बिल्कुल सही है। मैं इसी पे एक कमेंट आपकी इजाज़त से बुखारी साहब, लास्ट कमेंट ज़रा आगा साहब से ले लूँ। आगा साहब वो कह रहे हैं हम तो हमारा दिल खुला है, हम सब करने को तैयार है, लेकिन मैनुअल जेल मैनुअल रुकावट है, हम कैसे अपनी दिल खुले की बात नहीं, मैं तो मैनुअल की और अदलिया की बात कर रहा हूँ। जी बिल्कुल आगा साहब। जब मैनुअल और अदलिया का मयार ये जो वीडियोस आ रही हैं इस जैसा होगा तो लोगों का एतमाद उठ जाता है इदारों पे। आपके मुख्तलिफ किस्म के जब हथकंडे हम देखते हैं वीडियो यू मीन, जो आप इस किस्म के गैर, जी भाई वो कह रहे हैं जाली वीडियो, चेयरमैन नैब वाली वीडियो की बात कर रहा हूँ। मैंने कहा सर फैब्रिकेटेड वीडियो, चेयरमैन नैब वाली अभी साबित तो नहीं हुई ना सर, चेयरमैन नैब वो भी साबित तो नहीं, मैं चेयरमैन नैब वाली वीडियो की बात कर रहा हूँ, तो उसको क्यों नहीं फ्रांसिक करा रहे? आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप एज ए मिनिस्टर ये कहें कि जनाब उस वीडियो की भी हम फ्रांसिक कराएंगे और वो भी उसके पीछे कौन लोग हैं उसको भी पर्दे से उनके आगे से भी पर्दा हटाएंगे कि वो प्राइम मिनिस्टर हाउस से वो कौन लोग थे जो इन लोगों ने ये सारा ड्रामा नचाया था। राइट, ठीक है सर, वक्त खत्म हो गया सर, वक्त खत्म हो गया। बहुत माजरत बुखारी साहब, वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया सुमसान बुखारी साहब, आगा रफीउल्लाह साहब और कैसर अहमद शेख साहब। आपसे मुलाकात होगी कल, देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।